चमन कोयटा की पट्टी खतरनाक तरीन जल्जिले के जोन में है। ये जल्जिला कितना ताकतवर हो सकता है और क्या वाकई जल्जिले से पहले इसकी पेशगोई की जा सकती है? इनकी जल्जिले से मुतालिक पेशगोई 3 रोज बाद ही सच साबित हुई थी। दोस्तों, मैं कामरान खान हूं, आप देख रहे हैं पाकिस्तान स्टोरीज। नाजरीन, साउथ एशिया खासकर पाकिस्तान के बेल्ट में शदीद जल्जिले की पेशगोई आपने जरूर सुनी होगी और आप तक ये बात भी पहुंची होगी कि चमन कोयटा की पट्टी खतरनाक तरीन जल्जिले के जोन में है और मुमकिना तौर पर आने वाला जल्जिला पूरे पाकिस्तान को अपनी लपेट में ले सकता है, जिसकी वजह से पाकिस्तान में खौफ व हरास फैल चुका है। ये जल्जिला कितना ताकतवर हो सकता है और क्या वाकई जल्जिले से पहले इसकी पेशगोई की जा सकती है? क्या ये मुमकिन है? इसी खबर का पोस्टमार्टम करने जा रहा हूं और हकाइक आपके सामने रखने लगा हूं कि झूठ कितना आप तक पहुंचा है और हकीकत कितनी है। आज का ये व्लॉग आप तमाम दोस्तों के लिए इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि घरों में खौफ व हरास फैल चुका है। लोग जल्जिले के खौफ से बेहद परेशान हैं, डिप्रेशन में जा चुके हैं। नाजरीन, इसी हवाले से कुछ बातों का जानना इंतहाई ज़रूरी है और खुदा न खास्ता अगर जल्जिला आता है तो आपने सबसे पहला काम क्या करना है, खुद को और अपने प्यारों को कैसे बचाना है, उनकी मदद कैसे करनी है, सब कुछ बताने जा रहा हूं। और साथ साथ ये भी बताऊंगा इसी व्लॉग में कि एहतियाती तदाबीर आपने क्या क्या इख्तियार करनी है। प्यारे दोस्तों, मेरी रिक्वेस्ट है कि आज का ये व्लॉग मुकम्मल सुनिएगा और अपने प्यारों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। नाजरीन, जल्जिला पैमा रिसर्च इंस्टीट्यूट सोलर सिस्टम ज्योमेट्री सर्वे यानी SSGS ने चमन फॉल्ट लाइन में आइंदा 2 रोज में जल्जिले की पेशगोई कर दी है, जबकि जल्जिला पैमा रिसर्च इंस्टीट्यूट सोलर सिस्टम ज्योमेट्री सर्वे यानी SSGS ने यह बताया था कि बलूचिस्तान में ज़ेरे ज़मीन चमन फॉल्ट लाइन में तेज़ लर्जिश रिकॉर्ड की गई है और इस इलाके में मुमकिना तौर पर अगले 2 दिन में कोई ताकतवर जल्जिला आ सकता है, जिसकी शिद्दत 6 या इससे भी ज़्यादा हो सकती है। जबकि SSGS के मुताबिक सतह समंदर के करीब फ़ज़ा में बरकी चार्ज के उतार चढ़ाव को भी रिकॉर्ड किया गया है। ये सबूत है जिसकी वजह से बशमूल पूरे पाकिस्तान और ख़ासकर सूबा बलूचिस्तान में आइंदा चंद रोज़ में ताकतवर जल्जिला आ सकता है। ख़वातीन हज़रात, और ये बात याद रहे कि SSGS के मुताबिक ही उन्होंने ये वाज़े किया है कि ये जो इलाके हमने बताए हैं ये एक तखमीना है और दुरुस्त मकामात का तयन करने का फ़िलहाल कोई भी काबिल एतमाद तरीका ईजाद नहीं हुआ। ताहम SSGS ने चमन फॉल्ट लाइन को इंतहाई ताकतवर मुमकिना जल्जिले का रीजन ज़रूर करार दिया है। दोस्तों, पाकिस्तान में जनूबी एशिया की सबसे बड़ी फॉल्ट लाइन है जिसे चमन फॉल्ट लाइन सिस्टम कहा जाता है। आप जानते हैं कि 900 किलोमीटर तवील है और इसी फॉल्ट सिस्टम पर 31 मई 1935 की दोपहर को कोयटा में होलनाक जल्जिला आया था और कई हज़ार अफराद हलाक हो गए थे। इस फॉल्ट लाइन में अफगानिस्तान और पाकिस्तान के इलाके भी शामिल होते हैं। ख़वातीन हज़रात, याद रहे कि रवां साल रिसर्च इंस्टीट्यूट सोलर सिस्टम ज्योमेट्री सर्वे के सरबराह फ्रैंक होगरबेट्स ने 3 फरवरी को एक ट्वीट की थी और बताया था कि जल्द या बदेर जनूबी वस्ती तुर्किया, उर्दन, शाम और लबनान में 7.5 शिद्दत का जल्जिला आ सकता है। इनकी जल्जिले से मुतालिक पेशगोई 3 रोज बाद ही सच साबित हुई थी। तुर्की और शाम में 6 फरवरी को शदीद तरीन जल्जिला आया था, जिसमें हज़ारों अफराद लुक़्मे अजल बन गए और लाखों अफराद ज़ख्मी हुए थे। इसके अलावा देहात के देहात तबाह हो गए थे। इसी वजह से शायद दुनिया में खौफ व रस फैला हुआ है। नाजरीन, मैं पाकिस्तान के रिहायशियों को एक हालिया जल्जिले की सरगर्मी की जो एक रिपोर्ट है जो सामने आई है उसके हवाले से बताना चाहता हूँ, जिस खित्ते में जल्जिले के इम्कान की निशानदेही करती है। दोस्तों, महकमा मौसमियात के ज़रिए इस रिपोर्ट की तस्दीक अभी तक नहीं हुई है, लेकिन बार बार आवाम की जानिब से प्रेशर था और पूछा जा रहा था हुकूमत पाकिस्तान से, इसलिए पाकिस्तानी इदारों की जानिब से एक प्रेस रिलीज़, एक मरासला जारी किया गया है। इस मरासले को मैं आपके सामने पढ़कर दोहराता हूँ। दोस्तों, मरासले में ये बताया गया कि हम भी फ़र्जी मशक़ें कर रहे हैं और किसी भी सूरत हाल के लिए तैयारी कर रहे हैं। दोस्तों, मैं सबको ये यकीन दिलाना चाहता हूँ कि हमारे शहर की एमरजेंसी सर्विसेज बशमूल PDMA, आर्मी, FC, MERC, इंतज़ामिया, लेवीज़, पुलिस, फायर और मेडिकल टीमें किसी भी सूरत हाल से निमटने के लिए पूरी तरह तैयार हो चुकी हैं। ऐसे तमाम प्लाजे जो नक्शों के बगैर हैं या बोसीदा तामीरात वगैरह या नाले पर बनने वाली बिल्डिंग्स के खिलाफ एक्शन शुरू हो चुका है। इनके गिरने के इम्कानात बहुत ज़्यादा होते हैं, बोसीदा होती हैं। हम 24 घंटे सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। अगरचे हम जल्जिले के सही वक्त या शिद्दत का अंदाज़ा नहीं लगा सकते, लेकिन रिहायशियों के लिए बाखबर रहना और तैयार रहना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, कुछ एहतियाती तदाबीर सुन लें, बाखबर रहें या DC कंट्रोल रूम से काबिल एतमाद मालूमात से अपडेट रखें खुद को।
ایمرجنسی کٹ تیار رکھیں، یعنی ضروری سامان کے ساتھ ہنگامی کٹ کو جمع کریں، بشمول پانی، غیر خراب ہونے والی خوراک، ٹارچ، بیٹریاں، ابتدائی طبی امداد کا سامان اور اہم دستاویزات۔ اپنے گھر کو محفوظ بنائیں، مطلب کیسے؟ اپنے گھر میں کسی بھی ممکنہ خطرات جیسے غیر محفوظ فرنیچر، بھاری اشیاء اور گیس کے کنیکشن کی شناخت کریں اور انہیں ٹھیک کریں۔ ایک خاندانی ہنگامی منصوبہ بنائیں بشمول ایک محفوظ ملاقات کی جگہ کہ یہاں پر ہم نے ملنا ہے۔ اسی طریقے سے پرسکون رہیں، سب سے ضروری یہی ہے کہ زلزلے کی صورت میں پرسکون رہیں اور فرنیچر کے مضبوط ٹکڑے کے نیچے پناہ تلاش کرنے کی کوشش کریں۔ ہلتے وقت دروازے اور کھڑکیوں سے بھی پرہیز کریں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ معلومات تشویش کا باعث بن سکتی ہیں، خوف و ہراس میں مبتلا کر سکتی ہیں، لیکن ہم رہائشیوں سے پرسکون رہنے کی اپیل کرتے ہیں۔ شہر کی ایمرجنسی سروسز ایسے حالات سے نمٹنے کے لیے انشاءاللہ اچھی طریقے سے لیس اور تربیت یافتہ بھی ہیں۔ ہم حالات کے سامنے آنے پر اپڈیٹس فراہم کرتے رہیں گے، آپ تک مختلف ولاگز کی صورت میں چیزیں پہنچاتے رہیں گے۔ آپ کے تعاون اور چوکسی کے لیے آپ کا شکریہ۔ مل کر اپنی کمیونٹی کی حفاظت اور بہبود کو یقینی بنا سکتے ہیں۔ آپ یقین کیجئے کہ جب سے یہ اطلاعات آئی ہیں کہ پاکستان میں ممکنہ طور پر اگلے 2 سے 3 روز میں کچھ شدید نوعیت کا زلزلہ آنے والا ہے، تو ہمارے گھروں کے جو حالات ہیں، ہمارے گھروں میں، دوستوں میں، دفاتر میں، ارد گرد کے ماحول میں ہم نے دیکھا ہے کہ بہت زیادہ خوف و ہراس پھیل چکا ہے۔ دوستو، بات صرف اتنی سی ہے، 2 چیزیں ہمیشہ یاد رکھیں کہ ابھی تک دنیا میں کوئی ایسا پیمانہ یا ایسی پیشن گوئی کرنے کا جو ٹول ہے یا کوئی آلہ ہے نہیں ایجاد ہو سکا۔ اسی سال فروری میں ایک شخص کی پیش گوئی سے اگلے 3 سے 4 دن میں جو ترکی وغیرہ میں جو زلزلہ آیا تھا، شاید اس کی وجہ سے یہ چیزیں اتنی وثوق پکڑ چکی ہیں، اتنی شدت اختیار کر چکی ہیں کہ شاید اس شخص کی جو پیش گوئی ہے ہو سکتا ہے کہ وہ پاکستان میں زلزلے کا باعث بن سکتی ہے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور خدا نخواستہ اگر ایسا ہوتا بھی ہے تو سب سے پہلے اپنے اعصاب، اپنے اوسان خطا ہونے سے بچائیں، اپنی اعصابی قوت کا، ول پاور کا استعمال کریں، اپنی طاقت کا استعمال کریں، دماغی طور پر مضبوط رہیں اور گھر والوں کو بھی سمجھائیں۔ ہمیشہ کوشش کریں حالات جیسے بھی ہو جائیں پرسکون رہنے کی کوشش کریں۔ بہت زیادہ پریشان ہونا، اپنے اوپر چیزوں کو طاری کر لینا، اپنے اوپر چیزوں کو، خطرات کو سوار کر لینا، یہ آپ کو ڈپریشن کا، دباؤ کا شکار کرنے کے بعد آپ پریشر کی صورت میں کسی بھی طرح سے ریئیکٹ کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے گھر والوں سے لڑ سکتے ہیں، اپنے پیاروں پر ہاتھ اٹھا سکتے ہیں، ان کو مار سکتے ہیں۔ تو بجائے اپنے اوپر اتنے خطرے کا جو پریشر ہے ڈالنے کے، آپ پرسکون رہیں، اچھی چیزیں سوچیں اور احتیاطی تدابیر ضرور اختیار کریں۔ 2-4 چیزیں ایسی ہیں جو ہم نے بھی آج ولاگ میں رکھنے کی کوشش کی ہے۔ اگر خدا نخواستہ زلزلہ آتا ہے تو آپ اپنے پیاروں کو، بچوں کو سب سے پہلے جو گھر کی سیڑھیاں ہیں ان کے نیچے پناہ تلاش کریں۔ اگر آپ اوپر سے نیچے اتر رہے ہیں کسی بلڈنگ سے، آفس کی بلڈنگ سے یا کسی فلیٹ پہ رہتے ہیں، تو آپ بھاگ دوڑ نہ کریں، بلکہ سیڑھیوں میں کسی ایک جگہ سائڈ پر رک کر زلزلے کے چھٹنے کا انتظار کیجیے۔ جو سیڑھیاں ہیں کسی بھی بلڈنگ میں، گھروں میں عام طور پر سب سے محفوظ جگہ تصور کی جاتی ہے کہ سیڑھیوں کے نیچے آپ کے اوپر کوئی بھی چیز گرنے کا جو خطرہ ہے، جو خدشہ ہے، وہ کم سے کم ہو سکتا ہے۔ اسی طریقے سے جو بھاری مضبوط فرنیچر ہے، آپ اس کے نیچے پناہ تلاش کر سکتے ہیں۔ جو آپ کے دروازے ہیں، جو ان کی چوکھاٹیں کہلاتی ہیں، آپ اس کے نیچے کھڑی ہو کر وہاں پر بھی پناہ تلاش کر سکتے ہیں۔ بس سب سے ضروری ہے کہ آپ اپنے اوسان کو خطا ہونے سے کیسے بچاتے ہیں، آپ اپنے آپ کو اس پریشر سے کیسے بچاتے ہیں۔ ایک اور ریسرچ بھی تھی، ایک زمانے میں ہم نے آرٹیکل پڑھا تھا، اس میں لکھا تھا کہ پریشر میں انسان اپنی نیچر شو کرتا ہے، یعنی اگر کسی بھی شخص کو پریشرائز کیا جائے، اس کی جو حقیقت ہے وہ کھل کر باہر آ جاتی ہے۔ جیسا کہ اکثر دیکھا گیا ہے کہ غصے میں جو لوگ ہیں اپنی نیچر شو کرتے ہیں، ان کے اوپر کسی بھی چیز کا دباؤ ہوتا ہے، پریشر ہوتا ہے، تو اپنے اوپر کسی بھی طرح کا پریشر لینے سے گریز کریں، اپنے پیاروں سے مل جل کر رہیں، اچھی باتیں کریں، ان کو بھی ذہنی طور پر ریلیکس کریں، گھر کا ماحول خراب نہ ہونے دیں۔ جو خوف و ہراس کی جو فضا بن چکی ہے پاکستانی گھروں میں، اور بچے، فیملیز، خواتین جو ڈر کا شکار ہیں، ان کو اطمینان دیں، فیملی کے ساتھ ٹائم گزاریں، اور خدا نخواستہ اگر اس طرح کی کوئی چیز ہوتی بھی ہے تب بھی بہت احتیاطی تدابیر کو استعمال کرتے ہوئے اور اپنے اوسان خطا نہ کرتے ہوئے ان کو محفوظ مقامات تک منتقل کرنے کی کوشش کیجیے۔ خواتین حضرات، امید کرتے ہیں کہ آج کا یہ ولاگ آپ کو یقیناً آپ کی زندگی میں کہیں نہ کہیں ضرور فائدہ دے گا۔ میری ریکویسٹ ہے آپ اس ولاگ کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر لازمی کیجیے، اور
किसी भी तरह की जो अफवाहें हैं उन पर तवज्जो ना दीजिए। घर का माहौल पुरसकून बनाने के लिए और अपने प्यारों को घर में सुकून मुहैया करने के लिए कोशिश कीजिए। दोस्तों, इस उम्मीद के साथ कि अल्लाह तबारक व तआला हम सबको, हमारे घरों को, हमारे मुल्क पाकिस्तान को किसी भी नागहानी जो सूरत हाल से निमटने के लिए और नागहानी आफत से अल्लाह ताला हमेशा महफूज रखे। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला हम सब पर अपना ख़ास रहम करम फरमाए। अल्लाह ताला पाकिस्तान की खैर फरमाए। दोस्तों, पाकिस्तान स्टोरीज से फिल वक्त इतना ही। मुझ कामरान खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।